बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है आयरनी। ये एक लिटरेरी डिवाइस है जो लिटरेचर में हर वर्क में तकरीबन इस्तेमाल होती है। आज की इस वीडियो में आयरनी की डेफिनेशन देखेंगे, एग्जांपल देखेंगे, एक्सप्लेनेशन देखेंगे, टाइप्स ऑफ आयरनी देखेंगे जिसके अंदर वर्बल, सिचुएशनल और ड्रामेटिक आयरनी आता है। आयरनी का डिफरेंस देखेंगे डिफरेंट लिटरेरी डिवाइसेस के साथ। आयरनी की एग्जांपल्स और एक्सप्लेनेशन के साथ इसको समझने की कोशिश करेंगे कि आयरनी को हम किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आयरनी अगर कहीं भी लिटरेरी वर्क में इस्तेमाल हुई हो तो उसको हम कैसे पहचान सकते हैं, उसको कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, खुद कैसे आयरनी लिख सकते हैं, और लास्ट में हम फंक्शन ऑफ आयरनी को देखेंगे। पर आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स का यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक्स मैंने अपलोड किए हुए हैं। अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स मैं उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। जैसे कि ये वीडियो आपके सामने मौजूद है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं नोट्स PDF का लिंक दिया हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे या मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से नोट्स PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के वीडियो की तरफ जिसमें हमने डेफिनेशन ऑफ आयरनी से स्टार्ट करना है। आयरनी इज अ लिटरेरी डिवाइस इन विच कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट or situation reveal a reality that is different from what appears to be true. आयरनी एक ऐसी लिटरेरी डिवाइस है, एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है लिटरेचर के अंदर इस्तेमाल किया जाता है कॉन्ट्रोडिक्टरी स्टेटमेंट को दूर करने के लिए या किसी भी सिचुएशन को रिवील करने के लिए। रियलिटी उसकी क्या है और वो दिख क्या रही थी, यानी कि अपेयरेंस उसकी क्या थी लेकिन रियलिटी उसकी क्या थी, ये आयरनी बताता है। आयरनी को अगर उर्दू में समझने की कोशिश करें तो मुतज़ाद बात को आयरनी कहता है, यानी कि ऑपोजिट बात जो होती है उसको हम आयरनी कह सकते हैं। इसकी एग्जांपल मैं आपको ऐसे दूंगी कि ड्रामे के अंदर कोई भी नेक सा बाबा दिखाते हैं जो कि बहुत नेक है, इबादत भी कर रहा है, मौलवी बना हुआ है, और असल में आखिर में पता लगता है कि वही विलन था, सारी साजिशें वही कर रहा था, उसने सिर्फ लिबादा ओढ़ा हुआ था। तो क्या होता है, ये आयरनी होती है। इसी तरह कोई भी इंसान कहे कि मैं तो हमेशा टाइम पे होता हूँ और वो वाकई ही टाइम पे होता हो, वो टाइम का पंक्चुअल हो, लेकिन जिस दिन उसका इंटरव्यू हो वो उस दिन लेट हो जाए, तो ये क्या होती है, ये भी आयरनी होती है। आगे इसको फर्दर रीड करते हैं कि आयरनी एज ए लिटरेरी डिवाइस डिपेंड अपॉन रीडर्स एक्सपेक्टेशन एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द डिस्पैरिटी बिटवीन शुड व्हाट हैपन एंड व्हाट एक्चुअली हैपन इन लिटरेरी वर्क। आयरनी एक ऐसी लिटरेरी डिवाइस है जिसके अंदर रीडर की एक्सपेक्टेशन और अंडरस्टैंडिंग के दरमियान का जो फासला है कि क्या होना चाहिए था और क्या हुआ है एक्चुअली, किसी भी लिटरेरी वर्क के अंदर इसको डिस्कस किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको उर्दू में बताया कि कोई आदमी कैसा होना चाहिए, कैसा निकलना चाहिए, वो मौलवी जो एक्टिंग कर रहा है नेकी की, पासदारी की, वो कैसा होना चाहिए और असल में वो कैसा निकलता है। तो ये क्या होती है, ये आयरनी होती है। और ये जो रीडर है, ऑब्वियसली जो रीड कर रहा है, या जो व्यूअर है, लिसनर है, जो देख रहा है, जो ऑडियंस है, उसकी एक्सपेक्टेशन और उसकी अंडरस्टैंडिंग के दरमियान के गैप को मिटाती है। आगे फर्दर इसको रीड करते हैं। अगर इसकी एग्जांपल हम लिटरेचर से लें तो एक आपने FSC में चैप्टर पढ़ा था द गिफ्ट ऑफ मेजाय बाय ओ हेनरी। ये एक शॉर्ट स्टोरी थी। इसके अंदर दो मियाँ बीवी दिखाते हैं। डेला होती है और उसका हस्बैंड होता है। डेला के बाल बहुत खूबसूरत होते हैं और हस्बैंड के पास एक पॉकेट वॉच होती है जो कि बहुत कीमती होती है। हस्बैंड को उस पॉकेट वॉच के लिए एक चेन चाहिए होती है जो डेला सोचती है कि मैं अपने बाल बेच के क्रिसमस पे इसको गिफ्ट करूंगी, और हस्बैंड को डेला के बाल बहुत पसंद होते हैं जिसके लिए वो कहता है मैं वॉच बेचकर उसके लिए कॉम खरीदूंगा, कंघे खरीदूंगा। और क्रिसमस पे वो ऐसे ही करते हैं। डेला अपने बाल बेच के एक चेन खरीद लेती है और हस्बैंड जो है वो कॉम खरीद लेता है। दोनों जब एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं तो अब उनका जो गिफ्ट होता है वो दोनों का यूजलेस हो जाता है, वेस्ट हो जाता है, क्योंकि ना ही वॉच रहती है हस्बैंड के पास और ना डेला के पास बाल होते हैं। तो ये क्या होती है, ये आयरनी होती है। पूरी स्टोरी के अंदर आखिर में आयरनी दिखाई जाती है कि दो जिस चीज़ के जिस मकसद के लिए गिफ्ट उन्होंने कीमती दिए वो चीज़ वो मकसद ही नहीं रहा। तो ये गिफ्ट ऑफ मेजाई के अंदर जो है प्लॉट आयरनी का इस्तेमाल किया गया है। आयरनी की एग्जांपल्स को देखते हैं और उसकी टाइप्स को देखते हैं। वर्बल आयरनी होता है आयरनी जो कि बोल के बताई जाए। अगर डायलॉग के अंदर करेक्टर स्पीच के अंदर आयरनी देता है तो वो वर्बल आयरनी है। जैसे कि करेक्टर, जैसे कि स्टेज पे दिखाया जाए कि एक ग्रुप बैठा हुआ है जो क्वाइट बैठा है, चुप बैठा है, और उसके अंदर डायलॉग बोला जाता है कि डोंट स्पीक एट ऑल वंस, सारे एक साथ मत बोलो। अब ये क्या है, ये वर्बल आयरनी है। इसी तरह एक और एग्जांपल है
کہ آپ گھر واپس آئے ہیں, گھر اتھل پتھل ہوا ہوا, خرابی ہوئی ہوئی, اور آپ کہیں اٹس گریٹ ٹو بی بیک, مطلب گھر آ کے بڑا سکون ملا. گھر میں تو اتھل پتھل ہوئی ہوئی ہے. اسی طرح کوئی روڈ کسٹمر آپ کو ملے تو آپ اسے کہنے پہ مجبور ہوں یا کہیں کہ ہیو اے نائس ڈے. وہ آپ سے بدتمیزی کر کے گیا لیکن آپ اس سے اچھے طریقے سے بات کریں. یہ بھی وربل آئرنی ہے. فردر بھی آگے میں ایکسپلین کروں گی. سچویشنل آئرنی ہے. سچویشنل آئرنی وہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز ویژولی ایسے دکھائی جائے جو کہ آئرونک سچویشن رکھتی ہو. جیسے کہ ایک فائر اسٹیشن ہو اور وہ جل کے راکھ ہو جائے. مطلب فائر اسٹیشن کے اندر فائر بریگیڈز ہوتی ہیں جن کا کام ہوتا ہے آگ بجھانا, لیکن اگر وہ فائر اسٹیشن ہی جل کے اپنے آپ کو نہیں بچا سکا تو یہ ایک سچویشنل آئرنی ہے. اسی طرح اور سچویشنل آئرنیز بھی موجود ہیں کہ کوئی بھی میرج کونسلر, میرج کرانے والا جو ہے, اس کی 3 ڈیورس ہو جائیں, اس کی 4 ڈیورس ہو جائیں. کوئی بھی ایسی چیز, کسی بھی چیز پہ لکھا ہوا ہو کہ پراؤڈ پاکستانی, پراؤڈ انڈین, کوئی بھی ٹی شرٹ ہے آپ کے پاس لیکن وہ میڈ ان چائنا ہے, بنی چائنا سے ہے, تو یہ بھی ایک سچویشنل آئرنی ہے. اسی طرح کوئی ڈینٹسٹ ہو اور اس کے دانت خراب ہوں تو یہ بھی ایک سچویشنل آئرنی ہے. آئرنی پلاٹ کے اندر کس طرح پائی جاتی ہے؟ ایڈیپس ریکس کا جو ڈرامہ آپ نے دیکھا ہوگا, سنا ہوگا, سوکلس والا, اس کے اندر ایڈیپس جو ہے وہ اپنے جو کنگ ہے اس کا مرڈرر ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. اسے نہیں پتا ہوتا کہ وہ خود مرڈرر ہے کنگ کا. تو یہ کیا ہے؟ یہ پلاٹ آئرنی ہے. اسی طرح گفٹ آف میجائی کی جو شارٹ سٹوری ہے اس کے اندر آخر میں جو ریویلیشن ہوتی ہے وہ بھی ایک پلاٹ آئرنی ہے. بہت ساری ایگزامپلس میں نے دی ہوئی ہیں. آپ اس ویڈیو کو آرام سے پاز کر کے ایگزامپلس ساری پڑھ سکتے ہیں اپنے کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے. میں سارے اس لیے نہیں پڑھ رہی تاکہ ٹائم زیادہ نہ لگے. اب ٹائپس آف آئرنی کو ڈسکس کرتے ہیں اور ان کے ڈفرینس کو ڈسکس کرتے ہیں. وربل آئرنی, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آئرنی جو ڈائلاگ کے ذریعے ڈیلیور کی جائے, کنٹراسٹ بات جب ڈائلاگ کے ذریعے ڈیلیور کی جاتی ہے تو وہ وربل آئرنی کہلائی جاتی ہے. ڈرامیٹک آئرنی کو ڈسکس کرنے سے پہلے سچویشن کا بتا دوں کہ اگر انوائرمنٹ, سین, ویژولائزیشن ہی ایسی ہے جس کے اندر آئرنی پائی جاتی ہے تو وہ سچویشنل آئرنی ہے, جس کے اندر سینز موسٹلی دکھائے جاتے ہیں کہ کوئی بھی چیز ہوئی ہوئی دکھائی جاتی ہے. ڈرامیٹک آئرنی جو ہے وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے. ڈرامیٹک آئرنی ڈرامے کے اندر دکھائی جاتی ہے کہ آڈینس کو تو پتہ ہوتا ہے کہ اصل میں کیا ہو رہا ہے, لیکن جو کریکٹر ڈرامے میں موجود ہوتے ہیں انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. فار ایگزامپل جیسے سپر مین کے کارٹون ہیں, تو سپر مین کے کارٹون کے اندر دکھایا جاتا ہے کہ کلارک کینٹ اصل میں وہ رپورٹر بن کے گھوم رہا ہوتا ہے لیکن وہ سپر مین ہوتا ہے. اب کارٹون کے اندر لوگوں کو, کریکٹرز کو نہیں پتہ ہوتا کہ کلارک کینٹ جو ہے وہ سپر مین ہے, لیکن آڈینس کو پتہ ہوتا ہے ساروں کو کہ کلارک کینٹ سپر مین ہے. آڈینس کو تو سب باتیں پتہ ہیں لیکن کریکٹرز جو اندر ڈرامے کے ہیں ان کو نہیں پتا کہ حقیقت کیا ہے. تو یہ ڈرامیٹک آئرنی ہے. اور اسی کو رائٹر یوز کرتے ہیں کہ آخری ایپیسوڈ کے اندر وہ ریویلیشن کرتے ہیں, آخری ایپیسوڈ کے اندر وہ بتاتے ہیں کہ یہ بات تھی, تو سارے کریکٹر جو ہیں وہ ایک سرپرائز سا ریئیکشن دیتے ہیں. یہ ڈرامیٹک آئرنی ہوتی ہے. اگر آئرنی کے فنکشن کی بات کریں, اس کو ڈسکس کریں, تو اصل کام ہوتا ہے اس کا پورٹری کرنا کنٹراسٹ کو, کہ اپیرنس اور ریالٹی کے اندر کتنا ڈفرینس تھا, کیا دکھایا جا رہا تھا اور حقیقت کیا نکلی. اس کے علاوہ سسپینس کا عنصر ڈالنا بہت زیادہ ضروری ہے. کریکٹر کے فلاز کو ہائی لائٹ کرتا ہے, تھیم کو اسٹرانگ کرتا ہے, آڈینس کو بتاتا ہے کہ اپیرنس اور ریالٹی کے اندر کیا فرق ہے, ان کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے اور اصل دنیا کے اندر کیا چل رہا ہے. ایکسپیکٹیشن ورسز ریالٹی کا کمبینیشن دکھایا جاتا ہے. انسان سوچ کچھ رہا ہوتا ہے اور ہوتا کچھ اور ہے. ایک ٹوئسٹ سا آتا ہے, ایک کلائمیکس سا آتا ہے, ایک ایسا پوائنٹ آتا ہے جہاں پر ریئلائزیشن ہوتی ہے, ریویلیشن ہوتی ہے چیزوں کی. یہ آئرنی کا فنکشن ہوتا ہے. آئرنی ڈفرینٹ جگہ پہ ڈفرینٹ طریقے سے یوز کی جاتی ہے. ریڈرز کو موسٹلی ری ایویلیویٹ یا ری تھنکنگ کے لیے مجبور کرتی ہے کہ جو چیزیں ہم جیسے دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا حقیقت میں وہ ویسی ہیں بھی. فردر آگے ایگزامپلس دی ہوئی ہیں. ایک سینٹینس کی ایگزامپل میں دیتی ہوں کہ ایک ٹریفک کاپ جو ہے اس کو سسپینڈ کر دیا جائے کیونکہ وہ پارکنگ ٹکٹس نہیں اس نے لیں, یا یوں کہا جائے کہ پارکنگ کے پیسے اس نے ادا نہیں کیے. ٹریفک کاپ کا کام ہی یہ ہے کہ وہ گاڑیاں اور ٹریفک کو ریگولیٹ کرے, لیکن جب وہ خود ہی اس کو اوبے نہیں کر رہا تو یہ ایک آئرنی ہے. فردر بھی آگے ایگزامپلس دی ہوئی ہیں. لٹریچر کے اندر دا نیکلس جو ہے ورک شارٹ سٹوری, اس کے اندر آئرنی کا یوز کیا گیا ہے. آگے ناٹ ویونگ بٹ ڈراؤننگ, اس کے اندر بھی آئرنی کا یوز کیا گیا ہے. ماڈسٹ پروپوزل بائی جوناتھن سوئفٹ کے اندر بھی آئرنی کا یوز کیا گیا ہے. ویڈیو کو پاز کر کے آرام سے یہ ساری ایگزامپلس پڑھیں. امید ہے کہ آئرنی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آسان زبان میں آئرنی ہوتا ہے متضاد پیش کرنا. متضاد ایسے پیش کرنا کہ انسان کو پتہ لگے کہ اپیرنس اور ریالٹی میں کیا فرق تھا.
कंपेयर किया जा सके। अगर आयरनी बोल के की जा रही है तो वो वर्बल है, अगर दिखा के की जा रही है, सिचुएशन में की जा रही है तो वो सिचुएशनल है, और अगर ड्रामे के अंदर जो कैरेक्टर मौजूद है उनको नहीं पता और ऑडियंस को पता है तो वो ड्रामेटिक आयरनी है। उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ आ गई होगी। वीडियो समझ आ गई है तो लाइक कर दें, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।